अस्सलाम वालेकुम। सीना सिपर न्यूज़ के साथ मैं हुआ शाफरीन। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताएं कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने चीनी यूनिवर्सिटी को इंटरव्यू देते हुए कहा कि अमेरिका को जब पाकिस्तान की ज़रूरत हुई उन्होंने इस्तेमाल किया, जब ना हुई तो छोड़ दिया। अमेरिका अफगानिस्तान सूरत हाल का जिम्मेदार पाकिस्तान को ठहराता रहा, लेकिन हम अमेरिका के इत्तेहादी और दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में फ्रंट पर थे। उनका मजीद कहना था कि हमेशा ये मौक़िफ़ रहा कि अफगानिस्तान का मसला अस्करी नहीं, मैं पहले दिन से अफगानिस्तान के फौजी हल का मुखालिफ था। अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत के आते ही दुनिया ने उनके असासे मुंजमद कर दिए। मगरबी कुव्वतों ने तालिबान हुकूमत को सजा के तौर पर बैंक खाते मुंजमद किए। अफगानिस्तान में दिहाइयों मुश्किलात और चैलेंजेस रहीं। अब मज़ीद गलतियों से गुरेज करना चाहिए। मेरी पार्टी का मंशूर कानून की हुक्मरानी और फलाही रियासत का क़याम है। और अब आपको बताएं कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा है कि बच्चे कुचे दहशतगर्दों, उनके सरपरस्तों और सहूलतकारों को हर कीमत पर खात्मा करेंगे। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की ज़ेर सदारत 247वीं कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस GHQ में मुनक़िद हुई, जिसमें शुरका को मुल्क की सिक्योरिटी सूरत हाल और बलूचिस्तान में हालिया वाक़यात पर ब्रीफिंग दी गई। कॉन्फ्रेंस में दुश्मन क़ुव्वतों के अज़ाइम को नाकाम बनाने के लिए फॉर्मेशंस की ऑपरेशनल तैयारियों और हिफाजती इक़दामात पर इत्मीनान का इजहार किया गया है। इस मौके पर आर्मी चीफ ने कहा कि मुल्क में दोबारा दहशतगर्दी फैलाने की कोशिशों को कामयाब नहीं होने दिया जाएगा। मुसल्लह अफवाज ने कौम की हिमायत से हर रंग व नस्ल के दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन किया। फोरम ने बलूचिस्तान में दहशतगर्दी का बहादुरी से मुकाबला करने वाले शुहदा को ज़बरदस्त खिराज अक़ीदत पेश किया। और अब शुमाली वज़ीरिस्तान से आपको खबर दें कि शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके शेवा में सिक्योरिटी फोर्सेस और दहशतगर्दों के दरमियान फायरिंग का तबादला हुआ। फायरिंग के तबादले में मतलूब दहशतगर्द इरफान उर्फ अबू दरदा मारा गया। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशन के दौरान दहशतगर्दों से असलहा और गोलियां बरामद कर ली गईं। दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमले, अगवा और टारगेट किलिंग में मुलव्विस था। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस को इलाके में दहशतगर्दों के ठिकानों की इतलात मिली थी। हथियारों में सब मशीन गने, हैंड ग्रेनेड, RPG-7 रॉकेट शामिल हैं। आलात, मुवासलात और मुख्तलिफ अक़साम की गोलियां भी बरामद की गई हैं। पाकिस्तान ने भारत में मुसलमान तालिबात को हिजाब पहनने से रोकने पर गहरी तशवीश का इजहार किया है। भारतीय नाज़िमुल उमूर को दफ्तर ख़ारजा तलब करके कर्नाटक में एंटी हिजाब मुहिम पर भारतीय नाज़िमुल उमूर से एहतजाज किया गया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक भारतीय नाज़िमुल उमूर से कहा गया कि भारत में मजहबी अदम बर्दाश्त पर तशवीश है। भारतीयों की जानिब से मुसलमानों की नस्ल कुशी के मुतालबात भी सामने आ रहे हैं। ज़राए के मुताबिक तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने बताया कि नाज़िमुल उमूर से कहा गया कि हिंदुत्व के हामियों के खिलाफ काबिल फ़हम कार्रवाई की अदम मौजूदगी पर भी तशवीश है। और अब आपको खबर दें कि साबिक़ वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार बतौर सेनेटर हलफ उठाने के लिए तैयार हो चुके हैं। इसहाक़ डार ने सेनेट की नशिस्त का हलफ उठाने के लिए चेयरमैन सेनेट को ख़त लिखकर आगाह कर दिया। ख़त की एक कॉपी इलेक्शन कमीशन को भी भिजवाई गई है। ख़त में कहा गया है कि बरतानिया में ज़ेर इलाज हूँ, हल्फ वीडियो लिंक के जरिए लिया जाए। सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में इलेक्शन कमीशन ने 10 जनवरी 2022 का मेरी सेनेट नशिस्त पर कामयाबी को मुअत्तल करने का अपना नोटिफिकेशन वापस ले लिया है। कानूनी रुकावटें दूर होने के बाद बतौर मुंतखब सेनेटर हल्फ उठाने के लिए तैयार हूँ। अगर वर्चुअल तरीका इख्तियार करना मुमकिन ना हो तो चेयरमैन सेनेट आइन के आर्टिकल 255 के तहत बरतानिया में पाकिस्तानी हाई कमिश्नर या किसी मजाज शख्स के जरिए हल्फ लेने का इंतजाम करें। इसहाक़ डार ने ख़त के हमरा लंदन में अपने मुआलिज की ताज़ा तरीन मेडिकल रिपोर्ट भी अरसाल कर दी। वफाकी वज़ीर IT अमीन उल हक ने कहा है कि कोशिश है कि 5G सर्विस का आगाज़ दिसंबर 2022 या जनवरी 2023 तक कर दिया जाए। इब्तिदाई तौर पर मुल्क के 5 बड़े शहरों में 5G सर्विसेज की इब्तिदा की जाएगी। टेलीकॉम सेक्टर्स के लिए इस्लाहात और मराद के मुआयने के बाद इसको हतमी शक्ल दी जाएगी। कमेटी कंसल्टेंट की तजावीज़ की रोशनी में 5G स्पेक्ट्रम नीलामी के तरीक़ेकार की मंजूरी भी देगी। डिजिटल पाकिस्तान विजन के तहत 5G इकोसिस्टम का क़याम अवाम और मुल्क की मुआशी तरक्की के लिए अहम है, जबकि दूसरी जानिब वज़ारत IT और टेली कम्युनिकेशन ने 5G नीलामी के लिए एडवाइजरी कमेटी के क़याम का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन की सरबराही में एडवाइजरी कमेटी 13 अरकान पर मुश्तमिल होगी।
الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے فیصل وافدہ کو ہدایت کی ہے کہ وہ ملنے والی تمام تنخواہیں اور مراد آئندہ 2 ماہ کے اندر قومی اسمبلی سیکریٹریٹ میں جمع کرا دیں۔ ہدایات فیصل وافدہ نااہلی کیس کے تحریری فیصلے میں دی گئی ہیں۔ 27 صفحات پر مشتمل فیصلہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نے تحریر کیا۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے جاری کردہ تحریری فیصلے میں کہا گیا ہے کہ فیصل وافدہ کو 3 رکنی کمیشن نے متعلقہ طور پر نااہل کیا اور نااہل آئین کے آرٹیکل 62 کے تحت کیا گیا۔ تحریری فیصلے میں واضح طور پر درج کیا گیا ہے کہ فیصل وافدہ امریکی شہریت چھوڑنے کا سرٹیفکیٹ جمع کرانے میں ناکام رہے۔ وزیر خزانہ شوکت طرین نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کا اشارہ دے دیا۔ اپنے بیان میں انہوں نے کہا کہ عالمی منڈی میں پیٹرول کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، اس لیے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کو مصنوعی طور پر نیچے نہیں رکھ سکتے۔ ہمیں امپورٹ اور ایکسپورٹ کے گیپ کو کم کرنا ہوگا، ہمیں سخت فیصلے لینے ہوں گے، انڈسٹریز کی پیداوار کو بڑھانا ہوگا، یہ چیزیں وقت لیتی ہیں۔ آئی جی پنجاب نے پب جی گیم پر پابندی کے لیے محکمہ داخلہ پنجاب کو لیٹر لکھ دیا۔ آئی جی کے خط کے حوالے سے محکمہ داخلہ پنجاب وفاقی حکومت سے اس گیم پر پابندی لگانے کی سفارش کرے گی۔ آئی جی پنجاب کے لکھے گئے خط میں پب جی گیم سے ہونے والی قتل و غارت کا بھی ذکر کیا گیا۔ خط میں کہا گیا کہ پب جی گیم کی وجہ سے لاہور میں بیٹے نے ماں اور بہن بھائیوں سمیت 4 افراد کو قتل کر دیا۔ پنجاب سے آپ کو خبر دے کہ پنجاب حکومت نے سری لنکن شہری قتل کے مقدمے کا ٹرائل لاہور میں کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ حکومت کی جانب سے جاری کیے گئے نوٹیفیکیشن کے مطابق سانحہ سیالکوٹ مقدمے کا ٹرائل کورٹ لکھپت جیل لاہور میں ہوگا۔ سری لنکن شہری کے قتل کے کیس کی پیروی پروسیکیوشن کی خصوصی ٹیم کرے گی۔ 3 رکنی خصوصی پروسیکیوشن ٹیم کی سربراہی عبدالرؤف وٹو کریں گے۔ سانحہ سیالکوٹ کیس کی رپورٹ روزانہ پروسیکیوٹر جنرل پنجاب کو بھجوائی جائے گی۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ وفاقی حکومت نے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں اضافے کا اعلان کر دیا۔ وزارت خزانہ کی جانب سے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق 1 سے 19 اسکیل تک کے ملازمین کو 15% الاؤنس دیا جائے گا۔ صوبوں کو بھی ملازمین کے لیے الاؤنس کا اعلان کرنے کی سفارش کر دی گئی ہے، جبکہ دوسری جانب فائنانس ڈویژن نے مناسب وقت پر ملازمین کی ترقی کے لیے سمری تیار کر لی ہے، جبکہ ایڈ ہاک الاؤنس کو بنیادی تنخواہ میں شامل کرنے کے لیے پے کمیشن کی رپورٹ کا انتظار ہے۔ اور اب بات کریں گے چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کے حوالے سے۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے وزیر اعظم عمران خان کو یہ مشورہ دیا کہ ہمارے مارچ سے قبل اسمبلی توڑ دو۔ انہوں نے کہا کہ مارچ سے پہلے وزیر اعظم کی وکٹیں گرنا شروع ہو گئی ہیں، اسلام آباد پہنچنے سے پہلے مزید وکٹیں گریں گی۔ انہوں نے ورکرز کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ طاقت کا سرچشمہ عوام ہے۔ پیپلز پارٹی کا مارچ 27 فروری کو کراچی سے اسلام آباد کے لیے روانہ ہوگا۔ چیئرمین پی پی بلاول بھٹو نے کہا کہ آئی ایم ایف سے ڈیل غریب اور عوام دشمن معاہدہ ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ جب یہ حکومت عروج پر تھی تب پیپلز پارٹی میدان میں نکلی تھی۔ ہمیں یقین ہے کہ عوامی مارچ میں ہم کامیاب ہوں گے۔ اور اب آپ کو پاکستان میں کرونا وائرس کی صورتحال سے آگاہ کریں۔ پاکستان میں عالمی وبا کرونا وائرس سے مزید 47 افراد جاں بحق ہو گئے۔ اموات کی مجموعی تعداد 29,648 ہو چکی ہے۔ این سی او سی کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں مزید 3,914 کرونا کیسز رپورٹ ہوئے۔ ملک میں کرونا کیسز کی مجموعی تعداد 14,74,075 ہو گئی۔ اور اب آپ کو صوبوں میں کرونا وائرس کی صورتحال سے آگاہ کریں کہ سندھ میں کرونا کے کیسز کی تعداد 5,54,990، خیبر پختونخوا میں 2,06,879، پنجاب میں 4,92,489، اسلام آباد میں 1,32,400، بلوچستان میں 34,957، آزاد کشمیر میں 41,342 اور گلگت بلتستان میں 11,018 ہو گئی۔ قصور میں پیپر ملز میں لگنے والی آگ کے باعث 2 مزدور جاں بحق اور جھلس کر متعدد زخمی ہو گئے۔ ذرائع کے مطابق آگ بجھانے کے عمل میں ابتدا میں 8 سے زیادہ گاڑیاں حصہ لے رہی تھیں۔ ریسکیو حکام کا کہنا ہے کہ قصور میں پیپر ملز کے ویئر ہاؤس میں آگ لگی، جس نے دیکھتے ہی دیکھتے ملحقہ گودام کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔
بھارتی ریاست کرناٹک کے کالج میں انتہا پسند جدہ کے سامنے ڈٹ جانے والی طالبہ مسکان کے حق میں اداکارہ شبانہ اعظمی بھی بول پڑی۔ شبانہ اعظمی نے مسکان کے ساتھ پیش آنے والے واقعے پر رد عمل کا اظہار کیا اور بھارتی جھنڈے کا حجاب بنانے کی تجویز دے دی۔ شبانہ اعظمی کا کہنا تھا کہ کیوں نہ انتہا پسندوں کو انہی کی زبان میں جواب دیا جائے۔ کانگریس کی رہنما پرینکا گاندھی کا کہنا تھا کہ حجاب ہو، گھونگھٹ یا جینس، خواتین کو اپنی مرضی کے کپڑے پہننے کا اختیار حاصل ہے، جبکہ دوسری جانب طالبہ مسکان کے حق میں ممبئی کے خواتین نے بھی مظاہرہ کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید تازہ ترین خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ ہمارے ساتھ رہیے اور دیکھتے رہیے سینا سپر نیوز۔